प्यारे बच्चों, आज हम 8th क्लास के सबक मसनूई रेशे और प्लास्टिक के पार्ट 3 के बारे में पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट्स, वीडियो को शुरू करने से पहले आपका अपना तालीमी चैनल ग्लोबल सोसाइटी को जल्दी से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि मज़ीद दिलचस्प और फ़ायदेमंद वीडियोस आप तक पहुंच सके। आज की हमारी टॉपिक है प्लास्टिक। बच्चों, क्या आपको मालूम है कि अलेक्जेंडर पार्क्स नामी साइंसदान पहली तैयार करदा प्लास्टिक का मौजिद है, यानी ईजाद करने वाला है। इसने 1862 में लंदन में मसनूई तरीके से प्लास्टिक तैयार किया। बच्चों, प्लास्टिक भी मसनूई रेशों की तरह एक पॉलीमर है, लेकिन प्लास्टिक में मोनोमर्स को दो तरीक़ों से तरतीब दिया जा सकता है। एक मोनोमर्स खती चैन की शक्ल में और दूसरे मोनोमर्स तिरछी तरतीब की शक्ल में होते हैं। प्लास्टिक के दो अक़साम हैं, एक थर्मोप्लास्टिक, दूसरी थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। वो प्लास्टिक जिसे गर्म करने पर आसानी से बेसाख्त और टेढ़े हो जाते हैं, इन्हें थर्मोप्लास्टिक कहा जाता है। मिसाल पॉलीथीन, जिसे हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं, और पीवीसी, जिसे हम घरों में पाइपलाइन के लिए इस्तेमाल करते हैं। बच्चों, पीवीसी का फुल फॉर्म है पॉलीविनाइल क्लोराइड। थर्मोप्लास्टिक खिलौने, कंगे और मुख्तलिफ कंटेनर्स की तैयारी में इस्तेमाल करते हैं। थर्मोप्लास्टिक को गर्म करने पर नरम और ठंडा करने पर सख्त हो जाता है। थर्मोप्लास्टिक वो पॉलीमर है जो गर्म करने पर माई हालत इख्तियार कर लेता है और ठंडा करने पर यह शीशे जैसा सख्त हो जाता है। बच्चों, हम यहाँ पर हरमन स्ट्रेडिंगर के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, जो कि एक जर्मन कीमियादान था। उसने 1920 में मसनूई अशिया की तैयारी में अहम कारनामा अंजाम दिया, जबकि इसने क़याम पज़ीर थर्मोप्लास्टिक से अशिया की तैयारी का तरीक़ा ईजाद किया। इसने साबित किया कि पॉलीमर सालिमों की एक सिलसिलेवार चैन होती है। इस कारनामे के मद्देनज़र इसको 1953 में नोबेल इनाम से नवाजा गया। प्लास्टिक की दूसरी किस्म थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। ये प्लास्टिक की वो किस्म है जिसे एक बार तैयार करने के बाद गर्म करने पर भी वो नरम नहीं होती। इसे थर्मोसेटिंग प्लास्टिक कहते हैं। इसको थर्मोसेट्स प्लास्टिक के नाम से भी जाना जाता है। मिसाल एग्जाम्पल बेकलाइन और मिलामाइन, ये दो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक की मिसालें हैं। बच्चों, बेकलाइट आखिर है क्या? बेकलाइट एक ऐसी शय है जिसकी हरारी और बर्क़ी मौसूलियत बहुत ख़राब होती है, यानी हरारत और बर्क़, हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी बेकलाइट के बने हुए अशिया में से नहीं गुजर सकते। इसी सबब इसके हैंडल बनाए जाते हैं। स्विच बोर्ड और दीगर बर्क़ी अशिया की तैयारी में भी बेकलाइट इस्तेमाल में लाई जाती है। बेकलाइट को हीरे और दीगर मोतियों के मुतबादिल अल्टरनेट के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है। बच्चों, मिलामाइन क्या है? चलिए इसके बारे में जानते हैं। मिलामाइन अक्सर किचन के सामान की तैयारी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कंप्यूटर और टीवी कैबिनेट में भी मिलामाइन से ही बनाए जाते हैं। चीनी के बने डिनर सेट्स भी मिलामाइन से ही बनाए जाते हैं। प्यारे बच्चों, अब हम बाबाई प्लास्टिक सनत के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। बेल्जियम के साइंसदान डॉक्टर लियो हेनरिक बेकलैंड ने बेकलाइट ईजाद की। इसीलिए डॉक्टर बेकलैंड को मौजूदा प्लास्टिक सनत का बाबा आदम तस्वुर किया जाता है। बच्चों, दी हुई शय बेकलाइट की है या नहीं, उसको जांचने के लिए हम हार्ट पिन टेस्ट गर्म सुई के ज़रिए जांच कर सकते हैं। किसी भी शय पर एक गरम सुई रखिए। अगर शय बेकलाइट की बनी हुई हो तो सुई धंसने नहीं पाएगी, वरना वो धंस जाएगी और इस मुकाम पर तुशैब और बनफशी रंग की सुराख नज़र आएगी। अगर सुई इससे गुजर जाए और प्लास्टिक पिघल जाए तो ये हकीकी बेकलाइट नहीं होगी। बच्चों, क्या आपको मालूम है प्रेशर कुकर, स्क्रू ड्राइवर और पैन के हैंडल, जिसमें हम किचन में कुछ चीज़ों को तलते और भूनते हैं, उसके हैंडल्स
تھرموسیٹنگ سے بنائے جاتے ہیں، کیونکہ دراصل پلاسٹک برق اور حرارت ہیٹ اینڈ الیکٹریسٹی کے لیے ناقص موصل ہوتا ہے، یعنی اس میں سے پلاسٹک میں سے کرنٹ یا ہیٹ آسانی سے گزر نہیں سکتی، پاس نہیں ہو سکتی۔ اسی لیے ہم جب چولہے پر ان چیزوں کے بنے ہوئے اشیاء رکھتے ہیں تو آسانی سے اس کے ہینڈل کو پکڑتے ہیں، اس میں گرمی یا اس میں گرم پن یا پھر اس میں کوئی شاک وغیرہ ہم کو محسوس نہیں ہوتا۔ پلاسٹک اور ماحولیات، آپ نے بچوں پالیتھین کے بارے میں پڑھا ہے۔ پالیتھین بھی ایک پلاسٹک کی قسم ہے۔ عام طور پر سامان لے جانے والی تھیلیاں بنانے میں اس کا استعمال ہوتا ہے۔ اطراف و اکناف کے ماحول میں پھینک دی جانے والی پالیتھین کی تھیلیوں سے ہی موریاں مسدود ہو جاتی ہے۔ خاص طور پر گائیں اور دیگر جانور غذائی اشیاء رکھی ہوئی پالیتھین کی تھیلیاں کھا جاتی ہے۔ سپریم کورٹ کی اسی ہدایت پر بہت زیادہ مہین یعنی باریک پالیتھین بیگ کے بے تحاشا استعمال پر پابندی لگائی گئی ہے۔ پلاسٹک کو جلانے پر یہ فضائی آلودگی پیدا کرتی ہے۔ پلاسٹک کی تھیلیاں آئندہ نسلوں کے لیے ایٹم بم سے بھی زیادہ خطرناک ہے، یہ سپریم کورٹ آف انڈیا نے کہا ہے۔ اسی لیے آج کل پلاسٹک کے استعمال پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ بچوں، اس تجربے سے ہم کو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ تھرمو پلاسٹک کو گرم کرنے پر وہ بے ساخت ہو جاتے ہیں اور پگھل جاتے ہیں اور اس سے نئی اشیاء بنائی جاتی ہے جیسے کھلونے وغیرہ، جبکہ تھرمو سیٹنگ پلاسٹک کو گرم کرنے پر وہ بے ساخت نہیں ہوتے اور پگھلتے نہیں، جس سے نئی اشیاء تیار نہیں کی جا سکتی، وہ اپنی اصلی حالت میں برقرار رہتے ہیں۔ پیارے بچوں، ہم یہاں پر تھرمو پلاسٹک اور تھرمو سیٹنگ پلاسٹک کے درمیان فرق دیکھیں گے۔ تھرمو پلاسٹک کو گرم کرنے پر آسانی سے بے ساخت اور ٹیڑھے ہو جاتے ہیں کیونکہ یہ خطی ترتیب میں پائے جاتے ہیں، جبکہ تھرمو سیٹنگ پلاسٹک کو گرم کرنے پر آسانی سے بے ساخت اور ٹیڑھے نہیں ہوتے کیونکہ یہ ترچھی ترتیب میں پائے جاتے ہیں۔ سیکنڈ پوائنٹ تھرمو پلاسٹک کا، ہم اس کو آسانی سے موڑ بلینڈ کر سکتے ہیں۔ تھرمو سیٹنگ پلاسٹک کا سیکنڈ پوائنٹ، ہم اس کو آسانی سے موڑ بلینڈ نہیں کر سکتے۔ تھرڈ پوائنٹ، تھرمو پلاسٹک کو ری سائیکل یعنی دوبارہ سے نئی حالت میں لا سکتے ہیں۔ تھرمو سیٹنگ پلاسٹک کو ری سائیکل نہیں کر سکتے۔ فورتھ پوائنٹ، یہ لچکدار ہونے کی خاصیت کی بنا پر کسی بھی شکل یا شیپ میں تبدیل کر سکتے ہیں۔ اس کو ری شیپ یعنی دوسری شکل میں تبدیل نہیں کر سکتے، یہ مستقل حالت میں رہتے ہیں۔ تھرمو پلاسٹک کو گرم کرنے پر نرم سافٹ ہو جاتے ہیں، جبکہ تھرمو سیٹنگ پلاسٹک کو گرم کرنے پر نرم نہیں ہوتے بلکہ سخت رہتے ہیں۔ تھرمو پلاسٹک کی مثالیں پی وی سی اور پالیتھین۔ تھرمو سیٹنگ پلاسٹک کی مثالیں بیکلائٹ اور میلامائن۔ بایو ڈی گریڈیبل حیاتی تحلیلی اشیاء، ایسی اشیاء جو قدرتی طریقے سے آسانی سے تحلیل ہو جاتی ہے، حیاتیاتی تحلیلی اشیاء کہلاتی ہے۔ نان ڈی گریڈیبل حیاتیاتی غیر تحلیلی اشیاء، وہ اشیاء جو قدرتی طور پر تحلیل نہیں ہوتی، حیاتیاتی غیر تحلیلی اشیاء کہلاتی ہیں۔ بچوں، بعض اشیاء پانی، دھوپ اور آکسیجن کی موجودگی میں چھوٹے ٹکڑوں میں بدل جاتی ہے۔ ان ذروں کو بیکٹیریا مزید باریک کر دیتے ہیں، اس عمل کو تحلیل کہتے ہیں۔ تحلیل کے لیے درکار مدت سے اس بات کا پتہ چل سکتا ہے کہ کون سی حیاتیاتی تحلیلی اشیاء ہے اور کون سی حیاتیاتی غیر تحلیلی اشیاء ہے۔ میووں اور ترکاریوں کے چھلکوں اور ضائع شدہ غذائی اشیاء کے مقابلے میں پلاسٹک کی اشیاء کو تحلیل ہونے کے لیے کئی برس لگتے ہیں۔ تحلیل کی شرح کم ہو تو ماحولیاتی آلودگی پیدا ہو جاتی ہے۔
مصنوعی اشیاء کے جلنے کا عمل بھی بہت سست ہوتا ہے. اس کے علاوہ انہیں جلایا نہیں جا سکتا آسانی سے. ایسی اشیاء کو جلانے پر زہریلے دخان یعنی دھواں پیدا ہوتے ہیں اور فضائی آلودگی میں بھی اضافے کا سبب ہے. بہتر یہ ہے کہ پلاسٹک کی اشیاء کے استعمال کو اقل ترین حد تک گھٹایا جائے.